तमाम तैनाती का वक्त आन पहुंचा। पाकिस्तान का अगला आर्मी चीफ कौन? शहबाज दौर का सबसे मुश्किल फैसला कहां और किसके हक में होगा? जराये के मुताबिक नए आर्मी चीफ की दौड़ में लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर, लेफ्टिनेंट जनरल अजहर अब्बास, लेफ्टिनेंट जनरल साहिर शमशाद मिर्जा और लेफ्टिनेंट जनरल नौमान महमूद शामिल हैं, जबकि जनरल फैज की तैनाती का कोई इम्कान नहीं। दूसरी जानिब सीनियर सहाफी एजाज सैयद ने उमर चीमा के साथ गुफ्तगू के दौरान नए आर्मी चीफ की तैनाती से मुतालिक पेश गोई की। सीनियर सहाफी एजाज सैयद का कहना है कि लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर और लेफ्टिनेंट जनरल अजहर अब्बास फेवरेट हैं। सीनियर मोस्ट है ना आसिम मुनीर साहब और जो अजहर अब्बास है, ये हॉट फेवरेट हो चुके हैं। उन्होंने कहा कि ये तय कर लिया गया है कि इन दोनों को तरक्की दी जाएगी और कहा कि ये बात भी तय हो चुकी है कि इन दोनों में से एक आर्मी चीफ और एक ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ होगा। इनमें आर्मी चीफ कौन होगा, इनमें चेयरमैन ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ कौन होगा, ये तय होना बाकी है। लेफ्टिनेंट जनरल सैयद आसिम मुनीर अहमद शाह एक 3 स्टार रैंक के जनरल हैं, जो पाकिस्तान आर्मी में क्वार्टर मास्टर जनरल के तौर पर खिदमत अंजाम दे रहे हैं। वो इस वक्त पाकिस्तान के अगले आर्मी चीफ बनने वाले जर्नैलों की फहरिस्त में सबसे सीनियर अफसर हैं। उन्होंने 17 जून 2019 से 6 अक्टूबर 2021 तक गुजरांवाला कोर की कमांड की। उन्होंने 16 जून 2019 को लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद के साथ तब्दील होने तक ISI के 23वें डायरेक्टर जनरल के तौर पर खिदमत अंजाम दी। जनरल आसिम मुनीर एजाज की तलवार के हामिल भी हैं, जबकि पाक फौज में लेफ्टिनेंट जनरल अजहर अब्बास 3 स्टार रैंकिंग जनरल हैं, जो पाकिस्तानी फौज के 35वें चीफ ऑफ जनरल स्टाफ के तौर पर खिदमत अंजाम दे रहे हैं। उन्हें लेफ्टिनेंट जनरल साहिर शमशाद मिर्जा की जगह 8 सितंबर 2021 को इस ओहदे पर तैनात किया गया था। चीफ ऑफ जनरल स्टाफ रावलपिंडी में जनरल हेडक्वार्टर में ऑपरेशनल और इंटेलिजेंस मामलात के जिम्मेदार हैं। इनका लायक होना एक तरफ, बट इनकी अप्रोच क्या थी? इनकी अप्रोच यही थी, जनरल बनना। और मैं वो अल्फाज नहीं इस्तेमाल करना चाहता कि जो आर्मी के अंदर माइंड सेट है कि जो जनरल बनना चाहते हैं, उनकी सोच यही होती है कि उनके ऊपर से कोई गुजर जाए, उनकी प्रमोशन में प्रॉब्लम ना आए। आई एम सॉरी टू से माय ब्रदर्स, दिस इज व्हाट द आर्मी इज। उनको कोई परवाह नहीं होती कि दुनिया के अंदर और क्या कुछ हो रहा है। उनको सिर्फ अपने रैंक और अपने टारगेट को अचीव करने के लिए उस लाइन एंड लेंथ को सीधा रखना पड़ता है, और वो रखते हैं। तो और फिर रिजल्ट क्या निकलता है? चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा। सो मेरे ये कोर्स में अभी मेजर जनरल्स हैं, लेकिन 1 या 2 साल के अंदर होपफुली ये पाइपलाइन के अंदर होंगे कि हु इज गोना बिकम अ चीफ, एंड आई एम श्योर वन आउट ऑफ दीज गाइज विल बिकम अ चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ। तो फिर ये किस तरह के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बनेंगे? ये क्या करेंगे? मेरे भाइयों और बहनों, मैं आपको समझाना ये चाह रहा हूँ कि ये जो जनरल्स बनते हैं, ये अपनी 33 ईयर्स लाइफ जो डोनेट करते हैं, ये उसको जाके कैश करते हैं एंड के ऊपर। ये गेम है कौन बनेगा करोड़पति। जब एंड के ऊपर कोई चीफ बनता है, इसके बारे में मैं व्लॉग डिफरेंट करूंगा कि ये चीफ ऑफ आर्मी सेलेक्ट कैसे किया जाता है, उसकी क्या कैरेक्टर ट्रेट्स होती हैं या उसकी रिक्वायरमेंट्स क्या होती हैं। ये मैं आपको आई ओपनर काइंड ऑफ व्लॉग में आपके लिए सेपरेट बनाऊंगा और आपको बताऊंगा। लेकिन मैं ये बता रहा हूँ कि हम जब आर्मी के अंदर होते हैं और हम कसम उठाते हैं, ओथ उठाते हैं कि हम अपने मुल्क की हिफाजत करेंगे, अपने मुल्क जिसको हम पाकिस्तान को माँ कहते हैं उसकी हिफाजत करेंगे। क्या आप देख रहे हैं कि जनरल बाजवा ने अपनी माँ के साथ क्या किया, हमारी माँ के साथ क्या किया? और फिर अनफॉर्चुनेटली, सॉरी माय ब्रदर्स, ये जो जनरल बनेंगे या इनसे बाद आने वाले बनेंगे, उनका भी लाइन लेंथ एक ही होती है। वो क्या मुल्क की खिदमत करेंगे? तो मेरा बात करने का मकसद ये है कि जो पाकिस्तान के अंदर ये 16 जमातें इकट्ठे होकर गवर्नमेंट कर रही हैं, मेरे भाई और बहनों, दे आर नॉट गोना डू एनीथिंग फॉर यू। आप अवाम को उठना पड़ेगा। इन जमातों के अंदर
کوئی جان نہیں تھی. دے ڈونٹ ہیو اینی بیک بون. ان کو انرجی دی آرمی نے, اور جب میں آرمی کہتا ہوں تو چیف آف آرمی اسٹاف نے. The Bajwa has played a havoc with this country, with his motherland, with his mother and our motherland. ان لوگوں کے کا کچھ بھی نہیں تھا, یہ کچھ بھی نہیں کر سکتے تھے. ان کو پاؤں پہ کھڑا کیا باجوہ نے. مجھے پتا ہے اس وقت جب عمران خان الیکشن میں تھا اور یہ رات کو ریزلٹس نہیں آ رہے تھے اور نون لیگ والے چیخ رہے تھے کہ جی ہمیں ریزلٹ نہیں مل رہے اور کچھ ہو رہا ہے اور یہ ہے اور پرابلم ہو رہی ہے, اور کہا یہ جا رہا تھا کہ سسٹم ڈاؤن ہے اس لیے ریزلٹس نہیں آ رہے. بیسیکلی اس وقت بھی یہ تھرڈ فورس کو جو کریٹ کرنے کا سلسلہ تھا آئی ایس آئی اور جی ایچ کیو کر رہا تھا, انہوں نے عمران خان کو لانا تھا. اور یہ اس میں کوئی شک نہیں کہ عمران خان اس وقت بیسٹ چوائس تھی آرمی کے لیے کہ اس کو لایا جائے ایز اے تھرڈ فورس. اور وہ اسی لیے لا رہے تھے کہ بیلنس کریں اور کسی ایسے کو لائیں جو ہمارے کنٹرول میں ہو, جو ہماری سنیں. اور جب میں کہتا ہوں ہماری سنیں یا آرمی کی سنیں, اس کا مطلب ہے امریکہ کی سنیں. تو ان کے لیے وہ بیسٹ سوٹیبل بندہ تھا, and they thought that he is going to be like a yes man or a stooge and he will work the way they want. But عمران خان صاحب الٹے ہو گئے. انہوں نے ان کو سمجھا ہی کچھ نہیں اور he wanted to go according to the book. لہٰذا انہوں نے اتارا بھی, لایا بھی عمران خان خود, آرمی نے اتارا بھی عمران خان کو خود, اور ان سب لوگوں کو سائیڈ لائن پہ کر دیا کہ اس وقت یہ بیسٹ شاٹ نہیں تھے ان کے لیے. اور اب ان سب چوروں کو اکٹھا کر کے پھر واپس لے کے آ گئے ہیں. یہاں ایک بات سمجھنے کی ہے میرے سب بہن اور بھائیوں کے لیے, میں اس کے اندر ڈیٹیل میں بعد میں بھی بات کروں گا آپ کے ساتھ, لیکن میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس وقت ہم میڈیا کو دیکھتے ہیں, لوگوں کو سنتے ہیں, نیوز پیپر پڑھتے ہیں, اور ہم یہ ایک ہی چیز کا ہر کوئی شور کر رہا ہے, مہنگائی ہو گئی ہے, آٹا بڑھ گیا, تیل بڑھ گیا, چینی بڑھ گئی, ایکسیٹرا ایکسیٹرا. میرے بھائیو اور بہنوں, آپ سوچ بھی نہیں سکتے کہ آپ کے ساتھ کیا سازش ہو رہی ہے. آپ کے نیوکلیئر سسٹم کو ڈی نیوٹرلائز کرنے کی سچویشن ہے. A lot of countries on the globe, they don't want Pakistan to become or to stay as a nuclear power. وہ یہ ڈیٹرنس ختم کرنا چاہتے ہیں. اور آپ یاد رکھیں, اگر یہ ڈیٹرنس ختم ہوگی تو انڈیا کو پاکستان کے ساتھ جنگ کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. وہ جوتے مار کے آپ کو پاکستان سے نکال دے گا اور پاکستان پہ قبضہ کر لے گا. اور یہ ہوگا جو اگر ہم اسی طرح جرنلز کے پیچھے اور آرمی کو دیکھتے رہیں. کس طرح کی یہ جمہوریت ہے جس کے اندر آرمی اتنی انوالو ہوئی ہے. میں اب سب سے پوچھتا ہوں, اور یہ میں اپنے بھائیوں سے, یہ جو جرنلز بیٹھے ہوئے آرمی کے اندر ہے, یار کس طرح کے آپ لوگ ہو. سوچو, اب سونے سے پہلے کبھی سوچو. عادل تو سوچ یار, یو آر این ایس ایس جی, یو آر کمانڈر آف ایس ایس جی. تیرے بارے میں بہت سارے میں جانتا ہوں, اور تیرے بارے میں بات کروں گا میں کھول کے ذرا کسی اور ویلاگ میں. لیکن یار سوچ, سونے سے پہلے تو کیا سوچتا ہوگا کہ تجھے شہباز شریف کو سلوٹ مارنا پڑے گا, وہ تیرا چیف آف آرمی اسٹاف ہے. تیرا انٹیریئر منسٹر رانا ثناء اللہ ہے. تیرا فورن منسٹر بلاول ہے. کمان یار, کیسے تو سوتا ہے, کیسے تجھے نیند آتی ہے؟ کن لوگوں کو تم سلوٹ مار رہے ہو, کن لوگوں کو تم اوبے کر رہے ہو؟ اندر ہلتا نہیں یار. وی آر اوور 50s, وی آل آر اوور 50s یار. مرنا ہے, سچ کی ضرورت نہیں ہے. یہاں اپنی کنٹریبیوشن کرو, یہ ملک ہم سب کا ہے.